अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आज मैं आपके सामने एक ऐसी ख़ातून की स्टोरी रखने जा रहा हूँ जो कि मारूफ़ टिकटॉकर थी और कुछ अर्सा पहले तक वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे बहुत तेज़ी के साथ मकबूलियत हासिल कर रही थी और टिकटॉक पे उसके 1,29,000 फॉलोअर्स मौजूद थे। महक बुखारी की ज़िंदगी में कोई 2 साल पहले एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसकी वजह से उसकी ज़िंदगी बदल के रह गई। हुआ ये कि जो इसकी वीडियोज़ थीं, टिकटॉक वीडियोज़, उसमें उसकी वालिदा भी कई वीडियोज़ में शरीक होती थी जिसका नाम अंसरीन है। और हुआ ये कि जब ये मामला चल रहा था, वो मकबूलियत हासिल कर रही थी, तो 2019 में जो अंसरीन महक बुखारी की वालिदा है, उसके ताल्लुकात बनना शुरू हुए एक आदमी साकिब नाम के लड़के के साथ, जो कि इसकी उम्र से कोई कमोबेश 25 साल छोटा था, जिसकी उम्र 18 साल थी और अंसरीन की उम्र जो है वो उस वक्त 45 साल थी। ये ताल्लुकात बढ़े और मुलाकातें हुईं और जो है वो काफ़ी सारे जो है वो बहुत सारे मौक़े पे उनकी मुलाकातें हुईं। और हुआ ये कि 2021 में अंसरीन ने साकिब के साथ ताल्लुकात को ख़त्म करना चाहा, लेकिन साकिब जो है इस मामले में बहुत इमोशनल था। उसने अंसरीन को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। उसने कहा कि अगर तुम मेरे साथ रिलेशनशिप ख़त्म करोगी तो मैं जो हमारी पर्सनल वीडियोस हैं उसको तुम्हारे साबका खामन के साथ शेयर कर दूंगा। इस बात का तज़किरा अंसरीन ने अपनी बेटी महक बुखारी के साथ किया। तो उसके बाद महक बुखारी ने फ़ैसला ये किया कि साकिब को रास्ते से हटा दिया जाए और इस सिलसिले में सबसे पहले महक बुखारी अपने दोस्त रेहान के पास गई और उससे जाके इस मामले में बात की। और उसके बाद रेहान ने अपने कुछ मज़ीद दोस्तों, मिसाल के तौर पे नताशा, रईस, अमीर, सनाफ गुल और इन लोगों को साथ मिलाया और मिलाने के बाद इन्होंने प्लान ये किया कि कार एक्सीडेंट में साकिब को मौत के घाट उतार दिया जाए। और इस सिलसिले में इन लोगों ने साकिब के साथ रब्ता किया और साकिब से कहा कि तुमने अंसरीन के ऊपर जो 3,000 पाउंड जो है वो ख़र्च कर रखे हैं वो हमने तुम्हें वापस करने हैं, तुम एक दफ़ा हमारे एरिया में आओ, हमारे इलाके में आओ। तो उधर जो ये लड़का था साकिब, उसने यहाँ आने की तैयारियाँ शुरू कर दी। उसने एक गाड़ी पकड़ी, एक दोस्त हाशिम को अपने साथ लिया और रात को 11 फरवरी 2022 को रात को तकरीबन 1 बजे जो जगह उन्होंने बताई थी, टेस्को मार्केट, वहाँ पे वो पहुँच गया और वहाँ पे रुक के उसने अपने दोस्त के साथ उनका इंतज़ार करना शुरू कर दिया। लेकिन कुछ ही लम्हात के बाद उसको एहसास हो गया कि यहाँ पे कुछ गड़बड़ है। जब उसको इस बात का एहसास हुआ तो उसने वहाँ से अपनी गाड़ी जो है वो दौड़ाना शुरू कर दी, कहीं और ले जाना शुरू कर दी। लेकिन जैसे ही वो थोड़ा आगे गया तो 2 गाड़ियों ने उसका पीछा शुरू कर दिया। उन 2 गाड़ियों में नाज़रीन जो है वो, एक गाड़ी में रेहान, अंसरीन, महक बुखारी और गालिबन नताशा मौजूद थे, जबकि दूसरी गाड़ी में जो उसका रेहान का दोस्त अमीर और जो है वो रईस और उसके अलावा जो है वो सनाफ गुल मौजूद थे। इन दोनों गाड़ियों ने जब उस गाड़ी का पीछा करना शुरू किया तो उसके बाद जो है वो साकिब को एहसास हुआ कि इस वक्त हम ख़तरे में घिरे हुए हैं। उसने फ़ौरन 999 पे कॉल की, जो कि यूके का जो है वो हेल्पलाइन का नंबर है। जब वहाँ पे कॉल गई तो उसने उस कॉल में पुलिस वालों को बताया कि मैं इस वक्त शदीद ख़तरे में हूँ, 2 गाड़ियाँ मेरा जो है वो पीछा कर रही हैं और मुझे टक्कर मार के जो है वो रोड से नीचे हटाना चाहते हैं, नीचे गिराना चाहते हैं। जब ये कॉल अभी चल रही थी और ये एक खौफ से भरी हुई कॉल थी, तो इसी दौरान में उस गाड़ी को हिट होती है और उसके बाद ये गाड़ी जो है वो सड़क से कहीं दूर जाके गिरती है। कुछ लम्हात के बाद उस गाड़ी को हिट करने के बाद ये जो दोनों गाड़ियाँ थी वहाँ से चली जाती हैं और सारे अपने अपने मकामात पे उतरते हैं और अपने घर चले जाते हैं। और वहाँ जहाँ पे एक्सीडेंट हुआ था, कुछ ही देर के बाद वहाँ से एक बड़ा ट्रक गुज़रा और उसने देखा कि एक गाड़ी जो है वो सड़क से दूर नीचे गिरी हुई है और उसको आग लगी हुई है। उसने फ़ौरन जो है वो पुलिस को कॉल की। 10 मिनट के बाद वहाँ पुलिस पहुँची तो उन्होंने आके जो है वो आग बुझाई। बुझाने के बाद उन्होंने देखा कि अंदर 2 लाशें मौजूद हैं
اور اس کے بعد اس سارے معاملے کی تحقیقات ہونا شروع ہوئیں تو اندازہ ہوا، پتہ یہ چلا کہ انصرین نے اور مہک بخاری نے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے یہ پری پلانڈ جو ہے وہ ایک قتل تھا، قتل کا منصوبہ تھا، یہ کوئی جو ہے وہ ایکسیڈنٹ نہیں تھا، بلکہ یہ پری پلانڈ جو ہے وہ ایکسیڈنٹ کیا گیا تھا۔ اور اس کے بعد یہ جو ہے وہ معاملہ عدالت میں گیا، اور عدالت میں یہ کیس جو ہے وہ قریب 2 سال چلتا رہا، اور 2 سال کے بعد جب یہ فیصلہ آیا تو اس فیصلے میں جو ہے وہ اس کو مہک بخاری کو، اس کی والدہ کو اور اس کے تمام دوستوں کو شریک جرم قرار دیا گیا، اور مہک بخاری کو اس وقت عدالت نے 31 سال 8 ماہ کی قید کی سزا سنائی، یعنی عمر قید کی سزا سنائی ہے، اور انصرین کو 26 سال اور 9 ماہ قید کی سزا سنائی گئی ہے، عمر قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ اسی طرح ریحان کو بھی عمر قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ جو ان کے باقی دوست ہیں، نتاشا، امیر جمال اور سناف گل، ان کو بھی ترتیب 11 سال اور 14 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ ناظرین کرام، یہ ایک ایسی خوفناک سٹوری ہے کہ جس کا انجام جو ہے وہ ایک 2 لوگوں کے قتل پر ہوا۔ ثاقب اگرچہ جو ہے وہ جو اس کے معاملات تھے، تعلقات تھے، اس میں شریک تھا، لیکن جو ہاشم تھا وہ بالکل انوسینٹ تھا، بالکل معصوم تھا، جو ان کی آپس کی دشمنی کی بھینٹ چڑھا، اور وہ بھی اس میں جو ہے وہ قتل ہو گیا اور جو ہے وہ اللہ کو پیارا ہو گیا۔ ناظرین کرام، اس میں سوچنے کی بات یہ ہے کہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ایک میاں بیوی کا رشتہ بنایا ہے وہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی مضبوط رشتہ ہے۔ اس میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، اس میں جو ہے وہ کبھی کمی بیشی ہو سکتی ہے، اس میں بہت سے مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں، لیکن ان مسائل کو حل بھی کیا جا سکتا ہے۔ لیکن جب آپ ایکسٹرا میرٹل افیئرز بناتے ہیں اور اپنے خامند کو چھوڑ کے کسی اور کے ساتھ ناجائز تعلقات استوار کرتے ہیں تو اس کے اسی طرح کے بھیانک نتائج ہی سامنے آتے ہیں۔ آپ جس کے ساتھ تعلقات قائم کرتے ہیں، ظاہر ہے کہ وہ اپنے لسٹ کے لیے آپ پہ پیسے خرچ کر رہا ہے، آپ پہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ تعلقات رکھ رہا ہے۔ جب اس کا لسٹ پورا نہیں ہوگا تو وہ اسی طرح آپ کو بلیک میل کرے گا، آپ کو تنگ کرے گا، اور اپنا لسٹ پورا کرنے کے لیے وہ کسی بھی حد تک جائے گا۔ تو اس لحاظ سے اسلام نے جو اصول بتائے ہیں وہ بہت ہی جامع ہیں، اور اس کہانی کا جو اختتام ہے، اینڈ پہ میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تھا، اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب تم میں حیا نہ رہے تو پھر تم جو چاہے مرضی کرو۔ اب وہ خاتون جو ہے 45 سالہ خاتون تھی اور ایک میچور خاتون تھی، اس کو اپنا گھر بار آباد کرنا چاہیے تھا۔ اس کی بیٹی جو معاملات کر رہی تھی، ظاہر ہے کہ اگر ہم اسلامک پرسپیکٹیو سے دیکھیں تو وہ غلط معاملات ہیں، سرے سے غلط معاملات ہیں۔ اس کو روکنا چاہیے تھا، اس کو سمجھانا چاہیے تھا، صرف شہرت سب کچھ نہیں ہوتی ہے، اور اس کو خود کو بھی اپنا گھر آباد کرنا چاہیے تھا۔ اگر نہیں کرنا تھا تو ایک اچھی لائف گزارنی چاہیے تھی، سادہ لائف، اسلامی طرز زندگی کے ساتھ لائف گزارنی چاہیے تھی۔ لیکن جب آپ ان معاملات کو اتنا بڑھا دیتے ہیں تو اس کے اس طرح کے جو ہے وہ انجام سامنے آ سکتے ہیں۔ تو اس چیز کو ہمیں سب کو سامنے رکھنا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔